बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर अगले पिछले हिसाब बराबर करने का वक्त आ चुका है। पाकिस्तानी फिजाइया को सऊदी अरब की जानिब से तैयार रहने का हुक्म दे दिया गया है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ईरान जो कुछ कह रहा था कि मैं सऊदी अरब के ऊपर हमले नहीं कर रहा, बिल आखिर नाकाबिल तरदीद शवाहिद सामने आ गए हैं, जिसके बाद सऊदी अरब की जानिब से बड़ा एलानी जंग किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में ऑपरेशन ज़र्ब-ए हक के तहत बड़ा ऑपरेशन किया है और खौफनाक तबाही मचाई है और अफगानिस्तान की वजारत दिफा की बिल्डिंग उड़ा दी गई है। वहाँ पे कौन कौन था, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि ईरान अमरीका जंग खतरनाक रुख इख्तियार कर गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तकरीर के दौरान 2 बड़े हमले हुए हैं, इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान बार बार इस बात का इकरार कर रहा था कि हाँ, मैं अटैक कर रहा हूँ, लेकिन अमरीकी फौजी अड्डों के ऊपर, मैं सऊदी अरब की तेल तंसीबात के ऊपर हमले नहीं कर रहा, मैं किसी भी दीगर बरादर इस्लामी मुल्क की दीगर तंसीबात के ऊपर, उनकी तंसीबात के ऊपर हमले नहीं कर रहा। और नाज़रीन, पाकिस्तान जो है उसने गारंटी ली थी, पाकिस्तान ने ईरान के बिहाफ पे सऊदी अरब को यकीन दिलाया था कि ईरान की जानिब से ये हमले नहीं किए जा रहे। ईरान ने कहा था कि एक मुश्तरका तहकीकाती कमीशन बनाएं और तहकीक करें कि आखिर इनके ऊपर हमले करने वाले कौन है, और अगर वो नहीं है तो जो इसके जिम्मेदारान हैं उनको सऊदी अरब करार वाकई सजा दे, और ईरान उनके साथ खड़ा है। अब नाज़रीन, जो खबर सामने आ रही है वो ये है कि जो सऊदी अरब के इंटेलिजेंस इदारे हैं और पाकिस्तान है, तुर्की है, उसके बाद ईरान है, तो मुश्तरका तौर पे कुछ तहकीकात हुई हैं जिसमें ऐसे शवाहिद सामने आए हैं कि ईरान बिल्कुल सच कह रहा है कि उसने सऊदी अरब की तेल तंसीबात के ऊपर अटैक्स नहीं किए, बल्कि ये हमले अजीम मुसाद की जानिब से करवाए गए हैं। जिसके बाद नाज़रीन, सऊदी अरब ने ये कहा है कि वो जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखता है, और जवाबी कार्रवाई का सिर्फ हक महफूज नहीं रखता बल्कि सऊदी अरब उसका जवाब देगा। ये बहुत गैर मामूली। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा है कि सऊदी अरब के ऊपर हमला, पाकिस्तान पे हमला कंसीडर होगा और दोनों का दुश्मन एक होगा। और अब चूंकि नाज़रीन दोनों का दुश्मन है ये एक, तो अब दोनों ममालिक जो हैं वो मिलकर क्या करने जा रहे हैं। पाकिस्तान के आर्मी चीफ नाज़रीन चंद दिन पहले जब सऊदी शाही महल के अंदर गए थे और मोहम्मद बिन सलमान से उन्होंने मुलाकात की थी, उसमें उन्होंने कॉम्बैट यूनिफॉर्म पहना हुआ था और इस हवाले से कहा जा रहा था कि सऊदी अरब के ऊपर होने वाले हमलों का जवाब देने का पाकिस्तान ने ऐलान किया है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि अगर अमरीकी असासों के ऊपर हमले होते हैं तो उसकी जिम्मेदारी हम नहीं लेंगे कि हम उसका जवाब दें। हाँ, अलबत्ता आपके ऊपर जो हमले हुए हैं उसके आप तहकीकात करें। अगर ईरान कह रहा है कि वो इसमें इन्वॉल्व नहीं है तो आप उसकी इन्वेस्टिगेशन करें। तो अब नाज़रीन, लगता है कि अगले पिछले हिसाब बराबर करने का वक्त आ चुका है। पाकिस्तान के बहुत सारे हिसाब हैं और ये अरसा दराज से पेंडिंग चल रहे हैं। तो लगता यह है कि अब मशरिक़ वुस्ता के अंदर नई जंग जो है उसमें मामलात जो है वो सऊदी अरब भी अपना हिस्सा डालने जा रहा है, और ईरान के साथ मिलकर जो सऊदी अरब है और पाकिस्तान ये भी मैदान में उतरने वाले हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि सऊदी अरब के ऊपर हमले का मतलब पाकिस्तान पे हमला, और पाकिस्तान पे तो ऑलरेडी हमले हो ही रहे हैं वहाँ से। अभी नाज़रीन एक भारतीय इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं, साबिक रिटायर्ड हैं, उन्होंने राजेश नाम है, राजेश की जानिब से एक पॉडकास्ट के अंदर इंकशाफ किया गया कि ये जो BLA और BLF हैं ये कोई अंदरूनी तंजीमें नहीं है रियासत के खिलाफ, बल्कि इनकी जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे जो है वो भारत की जानिब से इसको जो है इसमें उसने कहा जी कि भारत शामिल है, इसके अंदर मिडल ईस्ट शामिल है और एक और मुल्क इसमें इन्वॉल्व है और अफगानिस्तान है, यानी कि एक नहीं, ये पूरा एक नेटवर्क है जो बनाया गया। उसने कहा जी इसमें किया क्या जाता है कि इसमें फंडिंग जो है वो भारत की जानिब से दी जाती है और जो टेक्निकल सपोर्ट है वो मिडल ईस्ट के एक मुल्क की जानिब से फराहम की जाती है, इंटेलिजेंस और दीगर। क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के दुश्मन है उनको यकीन दिलाया गया जो BLA है ये बेसिकली
جو ہے وہ سنی اکثریتی ہے اور جو ایران ہے وہ شیعہ ہے، تو آپ اس طرح کریں کہ ان کو سپورٹ کریں اور یہ جو بلوچستان ہے یہ الگ ملک بن کے آپ کو تسلیم کر لے گا۔ تو اس پر جو ہے وہ ٹیکنیکل سپورٹ ان کو فراہم کی جا رہی ہے، اور یہ ہم آپ کو پہلے بھی بتاتے آ رہے ہیں۔ اب تو ان کے خود ایک جو کرنل ریٹائرڈ آفیسر ہیں انٹیلیجنس کے، اس نے انکشاف کیا ہے کہ ہم مل کر افغانستان کی مدد سے یہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے BLF کو ہم استعمال کر رہے ہیں۔ اب یہ جو چیزیں اور یہ شواہد سامنے آنے کے بعد تو آپ کو پتا ہے، پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جب انڈیا کی جانب سے پاکستان میں بالا کوٹ پہ حملہ کیا گیا، ابھی ریسنٹلی پاکستان کے اوپر جو اٹیکس ہوئے، یہ آپریشن سندور جب لانچ کیا اس نے انڈیا نے، تو اس وقت بھی اس میں پاکستان کے دشمنوں کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آئے۔ اب ناظرین، اسرائیل کا ڈائریکٹلی انوالو ہونا سعودی عرب کے اندر حملہ کرنے میں اور اس کے بعد انڈائریکٹلی پاکستان کے اوپر حملہ کرنے میں، تو لگتا ہے کہ اب اگلے پچھلے حساب جو ہے وہ برابر کرنے کا وقت آ چکا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر سعودی عرب اگر اپنا بدلہ لینے کا اعلان کرتا ہے تو پاکستان ڈیفینیٹلی اس میں شامل ہوگا، اور یہ بہت غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ اس کے بعد ناظرین، دوسری بڑی اور اہم ترین خبر ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اس پریس کانفرنس کر کے کہ ہم نے جو ان کے 90% جو ایسڈ ہیں وہ تباہ کر دیے ہیں ایران کے، اس کے بعد ہم نے بحری جہاز ان کے سارے ڈبو دیے ہیں، ہم نے ان کا جو ہے وہ حملہ کرنے کی صلاحیت، سمندری مائننگ بچھانے والی کشتیاں تباہ کر دی ہیں۔ لیکن ناظرین، اسی دوران جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ یہ تقریر کر رہے تھے تو ایران کی جانب سے سعودی عرب میں امریکی ایئر بیس کو نشانہ بنایا گیا، اور 2 مرتبہ بنایا گیا ہے اسپیچ کے دوران۔ تو ایران کی جانب سے جواب دیا گیا ہے کہ ہماری پہنچ کہاں تک ہے اور کہاں تک ہم جو ہے وہ آپ کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر ساری کی ساری صلاحیت ایران کی تباہ ہو چکی ہے تو پھر امریکہ اپنے اتحادیوں کو کیوں بلا رہا ہے اسٹریٹ آف ہومز کو کھلوانے کے لیے؟ پھر امریکہ کو فوری طور پہ میدان میں آ کے اسٹریٹ آف ہومز کو کھلوا لینا چاہیے۔ تو اس وقت ناظرین معاملات کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان نے آپریشن ضرب الحق کے تحت آج ایک بڑی کارروائی کی ہے، اور یہ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے کی جانے والی تباہ کن کارروائی میں افغانستان کے اندر جو کابل میں وزارت دفاع کی بلڈنگ ہے اس کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے ناظرین اس کے اندر بہت بڑی تعداد میں جو ان کے کی کمانڈر ہیں TTP کے، اور اس کے بعد افغانستان کی جو قیادت ہے اس کی اہم ترین شخصیات موجود تھیں جن کو حملہ کر کے پاکستان نے اڑا دیا ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان کی جو اہم ترین عمارتیں ہیں جیسے کابل کا صدارتی محل ہے، یا پھر جو ہے وہ اہم ترین ان کی حکومتی بلڈنگز ہیں جن کے اوپر انہیں یقین تھا کہ پاکستان یہاں پہ حملہ نہیں کر سکتا، تو پاکستان نے وہاں پہ اٹیک کر کے اب ان کے پرخچے اڑانے شروع کر دیے۔ پاکستان نے واضح طور پہ کہا تھا کہ ہم کسی صورت بھی اب نہیں رکیں گے۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان نے چائنا اور پاکستان کے افغانستان کے معاملے پہ جو 2 پیج کے اوپر ہونے کے حوالے سے جو خبریں آ رہی تھیں کہ جی پاکستان نے چائنا کو جواب دیا، تو پاکستان نے واضح طور پہ چائنا سے کہا ہے کہ پہلے بھی آپ نے کوشش کی، اور اگر ہمارے جو مجرم ہیں یہ ہمارے حوالے کر دیے جاتے ہیں تو ہم اس پر بات چیت کر سکتے ہیں، اور دوسرا افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہ ہو اس سے پہلے ہم ان تمام جو فیکٹس ہیں گراؤنڈ کے اوپر جو فیکٹس ہیں ان کو تباہ و برباد کر دینا چاہتے ہیں تاکہ پاکستان کے خلاف یہ حملے کرنے کے قابل نہ رہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔